बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। यकीनन तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं। हम उसी से मदद मांगते हैं और उसी की मदद के तलबगार हैं। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं। दुनिया जहाँ को कंट्रोल करने वाली ज़ात अल्लाह ताला की है और अल्लाह ताला अपने घर और अपने नाम की हिफाजत करना खूब जानता है। दुनिया में बड़े बड़े लोग आए जिन्होंने खाना काबा को तबाह करना चाहा, लेकिन वो खुद तबाही के दहाने पहुंच गए। उनकी हर कोशिश नाकाम होगी। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अबरा जो खाना काबा को गिराने जा रहा था, उसका और उसके साथियों का अल्लाह ने क्या हशर किया। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि आप हमारी वीडियो को स्किप किए बगैर आखिर तक देखिए, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। प्यारे दोस्तों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत आमुल फील में हुई। आमुल फील का मतलब है हाथी वाला साल। याद रहे, आमुल फील और हाथी वाले साल का जिक्र अल्लाह ताला ने कुरान पाक की सूरत अल फील में भी किया है। उस साल हबशा के मुकर्रर करदा गवर्नर अबरा ने मक्का में हमला किया था। उसने सीना जो यमन का शहर है उसमें एक चर्च तामीर किया था। उस चर्च का नाम अल-कैस था और अबरा मसीह था। इसलिए अबरा चाहता था कि अरब के लोग मक्का जाने के बजाय उसके चर्च को अपना मरकज़ बनाएं। जब ये मुमकिन ना हुआ तो उसने खाना काबा को तबाह करने की ठान ली। इस वाक़े को वाक़े फील भी कहते हैं। इस वीडियो में हम आपको तफसील से बताएंगे कि अबरा कौन था और वो खाना काबा को क्यों तबाह करना चाहता था। प्यारे लोगों, हज के दिनों में अबरा ने देखा कि अरब से लोग बहुत बड़ी तादाद में मक्का जाते हैं। यहाँ वो बैतुल्लाह का हज करते हैं। अबरा ने पूछा, बैतुल्लाह किसका बना है? लोगों ने बताया कि बैतुल्लाह पत्थरों का बना है। अबरा ने पूछा, बैतुल्लाह का लिबास क्या है? लोगों ने बताया, हमारे यहाँ जो कपड़ा जाता है उसकी पोशाक उससे तैयार होती है। अबरा ने सारी बात सुनकर कहा कि मसीह की कसम, मैं तो इन लोगों के लिए इससे भी अच्छा घर तामीर करवाऊंगा। इस तरह उसने सुर्ख, सफ़ेद, जर्द और स्याह रंग के पत्थरों से एक घर तामीर करवाया। उसको सोने और चांदी से सजाया। उसमें कई दरवाजे रखवाए और दरवाज़ों के दरमियान में हीरे और जौहरात लगाए। अबरा ने वहाँ पर उम्दा किस्म के पर्दे लगवाए। वहाँ पर खुशबू सलगाने का इंतज़ाम किया। उसकी दीवारों पर इस कदर मुश्क मला जाता था कि वो स्याह रंग की हो गईं। अबरा ने लोगों से कहा कि अब तुमको बैतुल्लाह जाने की ज़रूरत नहीं, मैंने तुम्हारे लिए इधर ही बैतुल्लाह बना दिया है, लिहाजा तुम इसका तवाफ़ करो। नाउज़ुबिल्लाह। इसी तरह कुछ कबाइल उसका हज करना शुरू हो गए, एतकाफ़ भी करना शुरू हो गए और हज के मनासिक भी वहीं पर अदा करना शुरू हो गए। अरब के एक शख्स नफील हशमी से ये बात बर्दाश्त ना हुई, लिहाजा वो दिल ही दिल में कुड़ता रहा। आखिर उसने ठान ली कि वो अबरा के इस काबे को गंदा करके छोड़ेगा। एक रात उसने बहुत सी गंदगी अबरा के काबे में डाल दी। अबरा को मालूम हुआ तो वो गज़बनाक हो गया। अबरा ने कहा, यह हरकत यकीनन अरब के किसी लोगों ने की है, मैं उनके काबे यानी बैतुल्लाह को तोड़ दूंगा। उसने शाम और हबशा को दरख्वास्त की कि वो अपना एक हाथी भेज दे। उस हाथी का नाम महमूद था। ये इतना बड़ा हाथी था कि इस रूए ज़मीन पर इतना बड़ा हाथी कभी भी देखने को नहीं मिला था। जब हाथी उसके पास पहुंचा तो अबरा ने अपनी फौज लेकर मक्का का रुख किया। जब अबरा का लश्कर मक्का के करीब पहुंचा तो अबरा ने हुक्म दिया कि अरब के लोगों के जानवर और मवेशी लूट लिए जाएं। लिहाजा अबरा की फौज ने जानवर लूट लिए, जिसमें हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ऊँट भी थे। नफील हशमी भी इस फौज में मौजूद था, जो हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का दोस्त था। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने नफील हशमी से ऊँटों के मुतल्लिक पूछा। नफील हशमी अबरा के पास आया और कहा, हज़रत अब्दुल मुत्तलिब आपसे मिलना चाहते हैं। शर्फ और बुजुर्गी इनको हासिल है और लोगों में इनका बहुत ही असर व रसूख है। लोगों को अच्छे अच्छे घोड़े देते हैं,
ان کو عطیات دیتے ہیں، کھانا کھلاتے ہیں۔ ابراہہ نے ملاقات کے لیے بلایا اور عبد المطلب سے پوچھا آپ کیا چاہتے ہیں؟ عبد المطلب نے کہا میں چاہتا ہوں میرے اونٹ مجھ کو واپس مل جائیں۔ ابراہہ نے کہا مجھے بتایا گیا تھا آپ عرب کے سردار ہیں، بہت ہی عزت اور بزرگی والے ہیں، لیکن میرا خیال ہے مجھ سے غلط بیانی کی گئی ہے، کیونکہ میرا خیال تھا آپ مجھ سے بیت اللہ کے بارے میں بات کریں گے جس کو میرے گرانے آیا ہوں اور جس کے ساتھ آپ سب کی عزت وابستہ ہے، لیکن آپ نے تو بیت اللہ کی بات ہی نہیں کی، آپ اپنے اونٹوں کا رونا لے کر بیٹھ گئے ہیں، یہ کیا بات ہوئی؟ اس کی بات سن کر حضرت عبد المطلب بولے آپ میرے اونٹ واپس کر دیں، بیت اللہ کے ساتھ جو چاہے کریں، اسی لیے کہ بیت اللہ کی حفاظت اللہ کے ذمہ ہے، وہ خود ہی اس کی حفاظت کرے گا، مجھے اس بارے میں فکر مند ہونے کی کوئی ضرورت نہیں۔ اس کے بعد ابراہہ نے حکم دیا کہ ان کے اونٹ واپس کر دیے جائیں۔ حضرت عبد المطلب نے ان اونٹوں کو قربانی کے لیے وقف کر دیا۔ پھر حضرت مطلب ہرا پہاڑ پر چڑھ گئے، ان کے ساتھ ان کے کچھ دوست بھی موجود تھے، اور اللہ سے درخواست کی کہ اے اللہ، انسان اپنے سامان کی حفاظت کرتا ہے، تو اپنے سامان کی حفاظت کر۔ پھر ابراہہ اپنا لشکر لے کر آگے بڑھا، وہ خود ہاتھی پر سوار لشکر کے درمیان موجود تھا۔ اچانک اس کے ہاتھی نے آگے بڑھنے سے انکار کر دیا، وہ زمین پر بیٹھ گیا۔ ہاتھی والوں نے اس کو اٹھانے کی پوری کوشش کی لیکن وہ اس کو نہیں اٹھا پائے۔ انہوں نے اس کے سر پر ضربیں لگائیں لیکن وہ نہیں اٹھا۔ انہوں نے اس کا رخ یمن کی طرف کیا تو وہ فوراً ادھر چلنے لگا۔ اس کا رخ پھر مکہ کی طرف کیا تو وہ پھر رک گیا۔ ہاتھی والوں نے یہ تجربہ بار بار کیا۔ ابراہہ نے حکم دیا کہ ہاتھی کو شراب پلائی جائے تاکہ نشے میں اس کو کچھ ہوش نہ رہے اور ہم مکہ کی طرف آگے بڑھ سکیں۔ لہٰذا ہاتھی کو شراب پلائی گئی لیکن اس شراب کا ہاتھی پر کوئی اثر نہیں ہوا۔ دوستوں کہتے ہیں کہ ہاتھی کو اٹھانے کی کوشش جاری تھی کہ اچانک سمندر کی طرف سے اللہ تعالیٰ نے ابابیل کو بھیج دیا۔ ابابیل جھنڈ کی شکل میں آئے۔ حضرت عبد المطلب خانہ کعبہ کی دیوار کو پکڑ کر اللہ تعالیٰ سے خانہ کعبہ کی فتح کی دعا مانگنے لگے۔ ان کی دعا کے الفاظ یہ تھے، اے اللہ، یہ بندہ اپنے قافلے اور جماعت کی حفاظت کر رہا ہے، تو اپنے گھر بیت اللہ کی حفاظت فرما۔ ابراہہ کا لشکر فتح حاصل نہ کر سکے، ابراہہ کی طاقت تیری طاقت کے آگے کچھ بھی نہیں ہے۔ آج صلیبی کامیاب نہ ہوں، کیونکہ حضرت عبد المطلب کا خیال تھا کہ ہم ابراہہ سے مقابلہ نہیں کر سکتے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے پرندوں کے جھنڈ بھیجے۔ وہ پرندے چڑیا سے قدرے بڑے تھے، ان میں سے ہر پرندے کی چونچ میں 3 پتھر تھے۔ یہ پتھر پرندوں نے ابراہہ کی فوج پر گرانا شروع کر دیے۔ جیسے ہی یہ پتھر ابراہہ کی فوج پر پڑے تو وہ ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے، اس طرح کہ جیسے ہم آج کسی جگہ پر بم گرا دیں تو جسم کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتے ہیں۔ ابراہہ کا ہاتھی البتہ ان کنکڑیوں سے محفوظ رہا، باقی سب ہاتھی تیس نیس ہو گئے۔ کہا جاتا ہے کہ ہاتھی سینکڑوں کی تعداد میں تھے، سب کھائے ہوئے بوس کی مانند ہو گئے۔ کہا جاتا ہے کہ ابراہہ اور ان کے ساتھی یہ منظر دیکھ کر بری طرح سے بھاگنا شروع ہو گئے، مگر پرندوں نے ان کو بھی نہ چھوڑا، جسم کا ایک ایک حصہ الگ ہو گیا۔ دوسری طرف عبد المطلب انتظار کر رہے تھے کہ مکہ پر کب حملہ ہوگا۔ جب حملہ نہ ہوا تو وہ پہاڑ سے نیچے اتر آئے۔ پہاڑ سے نیچے اترنے کے بعد عبد المطلب نے دیکھا کہ سارا لشکر تباہ ہو چکا ہے۔ خوب مال غنیمت عبد المطلب کے ہاتھ لگا، مال میں سونا چاندی بہت زیادہ تھا۔ پیارے دوستو، اللہ تعالیٰ نے اپنے گھر کی حفاظت فرمائی اور اپنی قدرت کا نظارہ بھی لوگوں کو دکھایا۔